लीड्स यूनिवर्सिटी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे की स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राजा नसीर। नाजरीन, आज हम आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलवाने जा रहे हैं जिसने अपनी कामयाब जिंदगी का आगाज बिजनेस से किया और ये बिजनेस पूरी दुनिया के अंदर अपनी पहचान आप बना गया। यकीनी तौर पर बिजनेस से एक कदम आगे निकलकर उनकी कामयाबी का सिलसिला जारी और सारी रहा। आज़ाद कश्मीर के फार्मर प्राइम मिनिस्टर, आज़ाद कश्मीर के एक्स प्रेसिडेंट रह चुके हैं और मुख्तलिफ किस्म की सोशल वेलबींग्स का काम भी करते रहते हैं। ऐसे ही खूबसूरत पर्सन से आपको मिलवाने जा रहा हूं। आज हमारे साथ मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर के साबिक प्राइम मिनिस्टर और आज़ाद कश्मीर के एक्स प्रेसिडेंट, मेरी मुराद सरदार याकूब खान साहब। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्टिसिपेटिंग विद अस। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर, सबसे पहले डिस्कस करूंगा, सेनेट इलेक्शन पाकिस्तान के अंदर हुए हैं। मुबारकबाद भी देना चाहूंगा, यूसुफ रजा गिलानी, आपका तल्लक भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। सर, इतना बड़ा अपसेट, अनप्रेसिडेंट सीन, ये कैसे होगा सर? मैं एक तो आपका और टीवी टुडे का बहुत शुक्रगुजार हूँ। आपकी सारी टीम को मुबारकबाद भी देना चाह रहा हूँ। और आपने अभी जो फरमाया है कि जी सेनेट इलेक्शन, तो ये तो होना ही था, इसलिए कि गुज़श्ता 2-2.5-3 साल की जो कारकर्दगी हुकूमत पाकिस्तान की वो मखलूक खुदा के सामने है। तो मैं समझता हूँ कि मैं आवाम को और मुबारकबाद देना चाहता हूँ MNA MPAs को, और बतौर ख़ास पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो हमारी लीडरशिप है, चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब को, या अल्लाह से दे उम्र दराज करे, जरदारी साहब को। तो वैसे भी गिलानी साहब के सामने मैं समझता कि बहुत बड़ा काम किया, बहुत अच्छा काम किया। एक बड़े कद काठ का इंसान है और ये पाकिस्तान की इज्जत है, कश्मीरियों की मैं समझता हूँ ये पहचान है। तो अगर ये कुछ किया है तो इस पे खौफ और परेशान PTI को नहीं होना चाहिए, बल्कि एक अच्छे इंसान का सामने आना पाकिस्तान की इज्जत में, एहतराम में इजाफा होगा। सर, आप क्या समझते हैं, यूसुफ रजा गिलानी जब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे तो हफीज शेख साहब भी आपकी मिनिस्ट्री का एक इंटीग्रल पार्ट थे। सर, ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि करेक्टर को देख के वोट पड़ा हो, यूसुफ रजा गिलानी ज़्यादा अच्छे आदमी थे, या फिर आपकी नज़र में हफीज शेख साहब वो उस माइलेज के पर्सन नहीं है? क्या कहना चाहेंगे आप? देखें, ये है पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर है और मुस्लिम उम्मा का एक सबसे बड़ी पहचान है, उसका नाम है पाकिस्तान। और कश्मीरियों की, पूरे मकबूजा कश्मीर की सबकी नज़रें पाकिस्तान की तरफ है। कहाँ हफीज शेख साहब हमारे लिए मोहतरम है और कहाँ यूसुफ रजा गिलानी। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम और ख़ास करके उनकी दुआओं के सदक़े अल्लाह ने करम किया, और मैं सारे जो उनका शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूँ, मुबारकबाद भी देना चाहता हूँ कि उन्होंने बहुत खूबसूरत फैसला किया और पाकिस्तान को बचा भी गए और नाम वकार में इजाफा भी कर गए। सरदार साहब, आप स्टेट के अंदर, ना सिर्फ स्टेट के अंदर, पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी क्रेडिबल पर्सनालिटी के हिसाब से जाने जाते हैं। जानना चाहूँगा कि आपने अपनी इस कामयाब ज़िंदगी का जो आगाज़ है वो बिजनेसमैन से किया और फिर सियासत के अंदर जो एंट्री आपकी हुई, मैं ये जानना चाहता हूँ क्या ये इत्तफाकिया हुई या फिर हादसाती? देखिए, मैं कोई कामयाब तो मेरा रब के करम है और गरीबों की दुआओं के सदके हुआ। ये बंदा जब कोई किसी पोजीशन में आए तो वो कहता है मैं बहुत बड़ा लायक हूँ, कोई लायक शायकी नहीं होती, ये अल्लाह का करम है बतौर ख़ास। पहली बात है कि मैं 100% एक वेलफेयर घराने से मेरा ताल्लुक है, मेरे आबा अजदाद का, और वो बेस कैंप और इस आज़ादी के वो बहुत अव्वल दर्जे के लोग थे जिन्होंने कश्मीर काज पर, कश्मीर की आज़ादी में उन्होंने हिस्सा लिया। ये उनके खून के सदक़े रब ने मुझ पर करम किया, मेरे सारे ख़ानदान पर, मेरी टीम पर, जितने लोग आज तक मेरे साथ चल रहे हैं, पॉलिटिकल वर्कर, मेरी टीमें जितनी है। दूसरी बात यह है कि मेरा चूँकि एक वेलफेयर घराने से है और हम गुर्बत में भी, मुश्किल वक्त में भी मखलूक खुदा के लिए, मेरे भाई थे वो भी असम्बली मेंबर थे 85 में कराची से, तो हमने दरवाजे हमेशा खुले रखे। ये हमारे आबा अजदाद से काम है कि हमने कभी कोई बरादरीज़म की बात नहीं की, इंतकामी बात नहीं की, और हमेशा मखलूक की खिदमत कर। गुर्बत में भी थे तो जो कुछ था, सूखी रोटी थी वो भी हाज़िर, तो वो चीज़ें मेरे जहन में थी और अल्लाह ने एक मौका मुझे दिया। ये बात सही है कि खिदमत के लिए अल्लाह ताला का बतौर ख़ास करम है कि जिसको अल्लाह तौफीक दे। तो वो उस हवाले से हमने जब कारोबार शुरू किया, मेहनत मजदूरी की, सऊदी अरब गए, तो फिर एक हालात अल्लाह ने ऐसा मौका दे दिया कि हमने मखलूक खुदा की अनकंडीशनली खिदमत की, वो चाहे पाकिस्तान के से थे चाहे कश्मीर से थे, तो उससे ये हम आगे जाते रहे। अब हुआ ये कि बहुत अच्छा अल्लाह हम पर मेहरबान है, बिल्कुल इसमें कोई शक की बात नहीं। फिर सियासत में भी लोगों की मेहरबानी थी,
خدمت کرنے کا جذبہ تھا اور تعلق میرا کشمیر سے تھا، تو میں ہمیشہ سے بڑے بھائی سے لے کے، ہم دیکھیں 83 سے لوکل کونسل کے چیئرمین اور کونسلر تھے میرے بھائی، 85 میں میرے بھائی اسمبلی ممبر، 87 میں میری وائف کونسلر، جنرل ایاد صاحب میرے عزیز بھی تھے، میرے استاد بھی تھے، میرے لیڈر بھی تھے، وہ چیف ایگزیکٹو بن کے گئے تو انہوں نے پروف کیا کہ فوج کتنے اچھا کام کیا اس نے، تو 85 سے وہ تو یہ آنورڈ ہم آج تک ہیں، اللہ ہم پر ایسے سارے بالکل سدا بہار ہے، اللہ کا شکر ہے۔ ویری گڈ سر، جاننا چاہوں گا کہ جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ کا پریویس بیک گراؤنڈ بھی پولیٹکس سے ہے، سر جاننا چاہوں گا کہ جب ہم رولا کوٹ کے اندر جاتے ہیں، حلقہ 3 کے اندر، حلقہ 4 کے اندر، تو وہاں پہ سردار یعقوب کے علاوہ پریویس ہسٹری کے اندر کام نظر نہیں آتے، کہیں یہ پسماندگی آپ کو زیادہ امپریس نہیں کر گئی کہ آپ اس حلقے کے لیے آگے کچھ کریں؟ نہیں، اسی وجہ سے تو میں حاضر بھی ہوں نا، یہ بات تو فیکٹ ہے، دیکھیں میں وہیں کا رہنے والا ہوں، میں بچپن میں وہیں سے میں نے 5ویں تک تعلیم حاصل کی، پھر اللہ نے جب بہت ہی زیادہ کرم کر دیا، رب تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، تو جب ہوا تو میں زندگی میں بہت بہت اچھی زندگی گزار رہا تھا، اور کراچی میں رہنے والا شخص، ڈیفنس میں رہنے والا، جس کے ہاں فارنر کام کرنے والے ہوں، بڑا اللہ کا کرم تھا مجھ پہ، تو میں جب گاؤں میں میرا ریگولر آنا جانا تھا، تو نیچرلی میں جب اپنے ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بچوں کو لوگوں کو دیکھتا تھا، میں بہت دکھ ہوتا تھا کہ یار ابا یہ پیدل 25 کلومیٹر 30 کلومیٹر، اسپتال کی کہیں بھی کوئی چیز نہیں تھی، انفراسٹرکچر تو تھا ہی نہیں، تو میں نے ایک دن رات کو فیصلہ کیا کہ یہ زندگی تو عارضی ہے اور یہ امانت ہے، تو میں اپنے آپ کو کیوں نہ اس طرف لے کے جاؤں جہاں کوئی مخلوق کے لیے کام کر سکتا ہوں، وہ اللہ نے کرم کیا، لوگوں نے تعاون کیا تو کام ہو گیا۔ سر آپ مطمئن ہیں کہ جو آپ نے ڈیلیور کیا ہے اس سے آپ مطمئن ہیں کہ آپ نے اپنی کنسٹیٹوئنسی کے لیے بیٹر کیا ہے؟ میں نے کشمیر کے لیے کیا جی، کنسٹیٹوئنسی تو میرا گھر ہے، میں نے پورے کشمیر کے لیے، آئی واز اونلی پرسن، یہ گارنٹی اور اعتماد کے ساتھ کر سکتا ہوں کہ آپ جائیں نیلم میں، آپ بھمبر میں جائیں، آپ آٹیاں بالا میں جائیں، آپ فارورڈ کوٹا میں جائیں، آپ کوٹلی میں جائیں، آپ پلندری میں جائیں، کوئی یو نیم اٹ، آپ باغ میں جائیں، ہمارے 10 ڈسٹرکٹ اور 10 میں آپ جائیں، پتہ کریں، اللہ کے حکم سے ہر فرد و بشر، اس کی پارٹی کسی سے بھی ہوگا، کس جماعت سے ہوگا، بٹ وہ کہے گا یعقوب خان زندہ باد۔ اس میں نو ڈاؤٹ سر ہے، میں خود آزاد کشمیر کی جو پولیٹیکل ٹرمائل ہے اس کے اندر بڑا پاس سے آبزرو کر چکا ہوں اس چیز کو کہ حاجی یعقوب صاحب نے ڈیلیور کیا اور صحیح معنوں میں ڈیلیور کیا۔ سر ایک پولیٹیکل کوسچن ہے، جی جی، مسلم کانفرنس کیوں چھوڑی سر آپ نے؟ بس وہ حالات اور وقت کا تقاضا ایسے ہی تھا۔ میں دیکھیں، میری زندگی کا اپنا ایک اصول ہے، میں ڈاؤن ٹو ارتھ شخص ہوں، میں عام فٹ پاتھ پہ بیٹھنے والے کی عزت کرتا ہوں، اس کے ساتھ بیٹھ کے بات کر کے تو مجھے خوشی ہوتی ہے، چونکہ وہ مخلوق خدا رب تعالیٰ کی ہے، تو میرا اپنا ایک نیچر ایسے ہے کہ میں عزت کرتا ہوں اور عزت کروانا چاہتا ہوں۔ مجھے کبھی زندگی میں نہ میں کسی سے امپریس ہوا، ماس و قائد اعظم سے یا بٹو شاہی تھا، محترمہ تھی، وہ اس وقت میں پیپل پارٹی میں جونیئر موسٹ ہوں، مجھے تو 7 سال ہوئے پیپل پارٹی میں آئے ہوئے، تو میں اور ٹائپ کا آدمی ہوں، میں جو اچھا کام کرتا تھا اس کے ساتھ تو صدا قیوم صاحب اچھے آدمی تھے، تو نیچرلی تو بعد میں پھر نہیں کوئی حالات ہی ایسے پیدا ہوئے، تو میں نے پولیٹیکل فیصلہ کیا اور لوگوں سے مشاورت کر کے کی، تو وہ کوئی میرا کوئی آنا یا ضد کا مسئلہ نہیں تھا، میں نے اپنے فیصلے کیے اور میں اپنے فیصلے خود ہی کرتا ہوں لوگوں سے مشورہ کر کے۔ یعقوب صاحب جاننے کی کوشش کروں گا، 2009 کے اندر سردار عتیق صاحب کے خلاف جب عدم اعتماد پیش کی گئی تو آپ اس کا ایک بڑا انٹیگرل پارٹ تھی، اس کے بعد آپ پرائم منسٹر بنے، کہا جاتا ہے آپ کے بارے میں کہ پیسوں کے زور کے اوپر آپ بنے ہیں، سر کتنی صداقت ہے اس میں بتا دیں آج؟ پہلی بات ہے کہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، میں واحد شخص ہوں پاکستان اور دنیا کی بیرون ملکی میں کوئی کہہ نہیں سکتا جو 1 ٹکا میں خرچ نہیں کرتا الیکشنوں پر، تو 9 پیسے اس سیاست پہ میں خدمت کرتا ہوں، سیاست پہ ویلفیئر کا کام ہے، فی سبیل اللہ، سر کون کرتا ہے؟ خرچ کون کرتا ہے؟ توفیق دے تو میں جو ہے نا وہ مخلوق کی خدمت کرتا ہوں۔ باقی میں چونکہ بیسیکلی دیکھیں میں کوئی ضرورت مند شخص نہیں ہوں، لوگوں کو اعتماد ہے، میرے ساتھ اسمبلی ممبر دیکھیں نا کلاس فیلو ہے نا، جیسے آپ کا ٹی وی سے تعلق ہے تو آپ کو ساری ٹی وی والے اگر جانتے ہیں تو ہر وہاں پہ پتہ ہوگا کہ کون سا شخص ہے جو سمجھدار بھی ہے، لائق بھی ہے، کانفیڈنس بھی ہے، لوگ اس کی بات سنتے ہیں پاکستان کے، تو میں تو جہاں بھی بیٹھتا ہوں اسمبلی میں جاتا ہوں تو لوگوں کی مہربانی ہے، کسی بھی پارٹی سے آئیں گے کہیں گے یار یہ اس لیے کہ دیکھیں میں منسٹر رہا 2001 میں، تو یہ سارے وہی لوگ ہیں نا جو اسی ریاست کے لوگ ہیں یا ایم ایل اے جتنے بھی ہیں، تو میرے کام سے، میرے اخلاق سے، میرے کریکٹر سے ساری دنیا واقف ہے، اس لیے دنیا انکنڈیشنلی سپورٹ کرتی ہے۔ تو پیسے ویسے تو وہ لوگ دیتے ہیں جو کمزور ہوں یا اللہ معافی دے جی، پیسے والا آئی ہیٹ لائک اینی تھنگ، اللہ کے
बिल्कुल अल्लाह को हाजिर है। पैसा क्या चीज होती है जी? पैसा तो पैसे सुनेंगे ये ऑन द ग्राउंड इस चीज़ के बारे में कैमरे के सामने इस चीज़ के बारे में डिस्कस कर रहे थे कि इनका प्रीवियस बड़ा ही दरख्शानाक है और किसी किस्म की हाउस मनी के अंदर वो शिकार नहीं हुए। सर जानना चाहूँगा, पाकिस्तान के अंदर पीडीएम की गवर्नमेंट है, पीडीएम जो है वो एजिटेशन निकाल रही है, मखलूत गवर्नमेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। आज़ाद कश्मीर की पॉलिटिकल टर्माइल कहाँ पे एग्जिस्ट करती है सर? देखो, आज़ाद कश्मीर एक छोटा सा खित्ता है और एक दूसरे के साथ मिलना जुलना रहता है। हमारे यहाँ जो बेसिकली तालीम ज़्यादा होने की वजह से अल्लाह पर कश्मीरियों पर बहुत मेहरबान है और पार्लिमानी सिस्टम हमारा बहुत स्ट्रॉन्ग है। देखें, मेरे वक्त में जब मैं प्राइम मिनिस्टर बना, सरदार अतीक साहब को टेक ओवर जब हुआ तो फिर उन्होंने असम्बली नहीं तोड़ी, मैंने नहीं तोड़ी, राजा फारूक आजम ने नहीं तोड़ी असम्बली। हम तो प्रोसेस से गुजरने वो उसको मानने वाले लोग हैं। अभी जो सूरत जो इस वक्त है, चूँकि एक वक्त था कि नून लीग की हुकूमत बड़ी मेजॉरिटी में आज़ाद कश्मीर में उन्होंने सीटें ली थी। आज वक्त ज़रूरी नहीं होता कि फेयर और अनफेयर की बातें थी, वो अपनी जगह ऐसे चलें, होना था जो हो गया। बट अच्छा नहीं लगता, चूँकि कश्मीर इशू है और हम कोशिश करते हैं कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, तमाम लोग आपस में इत्तेफाक एहतियात करें, बड़े काज के लिए कम से कम छोटी छोटी बातों को एक साइड पर रखें। तो इस वक्त आज़ाद कश्मीर में नून लीग का कोई एक सिंगल प्रोजेक्ट नहीं है, कोई मेगा प्रोजेक्ट नहीं है। तो गुज़श्ता वक्त में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्रेडिट किया जाता है और ये यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को, जरदारी साहब को, और फिरियाद तालपुर थी हमारी इंचार्ज थी कश्मीर अफेयर्स की। तो ये अल्लाह उनको सलामती दे जी। उन्होंने कहा था कि कश्मीर को इतना उठाओ कि वो मकबूजा कश्मीर सारे आपकी तरफ आ सकें। तो ये सियासी विजन है जरदारी साहब का, फिरियाद तालपुर का, गिलानी साहब का, राजा परवेज। तो हम वैसे भी मतलब ओवरऑल जब हम आज़ाद कश्मीर के लोग थे तो मेरा बैठना चलना फिरना पाकिस्तान से, पाकिस्तान की हुकूमत से, नवाज शरीफ साहब आए तो मैंने उनसे भी बहुत काम करवाए। मैंने अभी भी जाके कश्मीरियों का कोटा लिया सिंध हुकूमत से, जा करके कॉलेजों में और यूनिवर्सिटियों। तो मैं अपने मुल्क के लिए कोई ना कोई तलाश करता रहता हूँ, ये मेरी फितरत में है। और मेरा ये सोच भी है कि मैं अपने मुल्क के लोगों को, नौजवानों को, पढ़े लिखे लोगों को किस तरह से आगे ले जा सकता हूँ। सर आपसे जानना चाहूँगा, आपने कहा कि प्रीवियस जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज आज़ाद कश्मीर को रूल कर रही है, फारूक अदर साहब डिलीवर नहीं कर सके। सर आपसे जानना चाहूँगा, आप आज़ाद कश्मीर के अंदर हैं, 5 साल के अंदर, इस प्रीवियस 5 साल के अंदर फारूक अदर साहब ने डिलीवर नहीं किया, आपने अपना अपोजिशन का किरदार कितना अदा किया सर? पहले बात यह है जी कि अपोजिशन के पास ये जो लोग असम्बली में बैठे होते हैं ना, हमारी सीटें भी कम थी बट नेचुरली वो हमेशा बात करते रहे। अपोजिशन लीडर हमारे चौधरी यासिर साहब थे, खुल के बात की है, प्राइम मिनिस्टर साहब का चौधरी मुजीब साहब थे। तो हर एक ने अपने हिस्सा पूरा डाला है। ऐसा नहीं होता, असम्बली में आपका काम यही है कि निशानदेही करना, जान डाल के निशानदेही करना। और पब्लिक में जहाँ हमारे जलसे जुलूस थे तो हम शुरू से लेके कहते रहे, मगर हमने ये रास्ते नहीं रोके। मैं भाई नेचर ये नहीं करना, मैं तो मखलूक को कहता हूँ कि जी देखें जो खराबियाँ हैं उनकी निशानदेही करनी चाहिए। बट ये जो एक एहतजाज करके आप रास्ते बंद कर दें, लोगों को तकलीफ दें, तो लोग तो सारे हमारे हैं। तो बट अपोजिशन की है, हर आदमी ने, हर जगह से, हर पार्टी ने की है। ऐसा नहीं है कि उन्होंने ये कहा कि जी बहुत अच्छा, कोई ऐसा नहीं रहा। सर मुमकिन तौर पर आज़ाद कश्मीर के अंदर इलेक्शन में इत्तेहाद, किसका इत्तेहाद देख रहे हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पोजीशन में है कि आज़ाद कश्मीर को वो रूल करेगी, या फिर टफ टाइम देने के लिए सरदार साहब आप क्या स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करेंगे? सर देखिए, पहली बात यह है कि पीटीआई ने अभी तक कोई लैंडिंग नहीं की आज़ाद कश्मीर में, और लोग सारी उनकी नज़रें हैं पाकिस्तान पर, जो कुछ हालात गुजरे हैं, चूँकि सारा हमारा चोली दामन का साथ है पाकिस्तान के साथ। तो सब कुछ देख लिया कि पाकिस्तान में क्या हुआ, क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है। तो उसको देख के तो लोग तो कश्मीर के बहुत ही मायूस हैं। और ख़ास करके आज़ाद कश्मीर और बेस कैंप हमारा, और जो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के बारे में इनके जो बात कर रहे हैं, अली गिलानी साहब के बारे में जो कर रहे हैं, तो दुनिया तो बहुत दुखी हो रही है कश्मीरी कि ये कैसा मुल्क है, कैसा लोग हैं। देखें ना, पाकिस्तान तो वकील है और यूएन रेजोल्यूशन में हमारी वहाँ बात करने के लिए पाकिस्तानी है। अगर वो खुद ही कहते हैं कि कश्मीरी ठीक नहीं है, तो ये तो सारी बात पीटीआई का, ये उनकी जिम्मेदारी बनती है। उनके प्राइम मिनिस्टर के, अपने मिनिस्टर को पूछे, चेयरमैन कश्मीर कमेटी को पूछे कि आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं। वो अपनी देखें ताज़ा दम खून देकर उन्होंने अपनी उस बेस कैंप तहरीक को जिंदा रखा हुआ है। तो आप अगर उनके बारे में अच्छी राय नहीं रखते तो ये बहुत गलत है। हम बिल्कुल एहतजाज करते हैं इस पर। नाज़रीन, स्टे कनेक्टेड विद अस, वी गो फॉर अ शॉर्ट ब्रेक, स्टे ट्यून्ड। फनकारी सांप पटारी का
फनकारी खेल मदारी का, फनकारी फेर है लफ्जों का, फनकारी रंग व्यापारी का। कोई चूना लगाए, कोई लूटे माल, कोई आड़ी टेढ़ी चल दे चाल, रोए धोए सब हार के बारी, इसी को कहते हैं फनकारी। मैं हूं आमना उस्मान, प्रोग्राम फनकारी के साथ। ये उमंग टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। वेलकम बैक। सर, एक सादा नो पॉलिटिशियन, कभी सोचा था आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर, आज़ाद कश्मीर के प्रेसिडेंट बन जाएंगे? असल में कुदरत ने मुझे बचपन से लेकर बड़ी सोच का, मैं शौकीन या सोच का बड़ा, जहाँ मैंने कोई बात की अल्लाह ने वो पूरी की। मतलब लेट्स से कि मैं ये शुरू से लेके अपने एक वक्त में एक काम, मैं ये टेक्नीशियन था, काम सीख रहा था अप्रेंटिसशिप का अली आटोज कराची में। तो मेरे साथी थे, एक कैरियर एयर कंडीशन थी, तो वो कहते थे कि जब हम बैठते थे किसी प्लांट को ठीक करने एयर कंडीशन, तो वहाँ मैं जाऊँ तो मैं कहूँ कि यार मेरा ये प्लाजा, ये बिल्डिंग ऐसे बनाऊँगा, को कार वो बैठो तो कैसे, तो वो मुझे कहते थे कि तू शेख चली ना बना कर। उस वक्त मैं हार्डली कोई 15, 16, 18 साल, मैं शाम को पढ़ता था कराची में, दिन को मजदूरी करके। तो वो मैं, तो मेरी सोच बड़ी है, विजन बहुत है, अल्लाह के करम से सोच बड़ी है। देखना उसी से मैं, अल्लाह का मुझ पर करम है, हमेशा सोच बड़ी रखनी चाहिए, अच्छी सोच रखनी चाहिए, और ये दुआ करनी कि अल्लाह तो किसी का मोहताज ना बना, अल्लाह तो देने वाला बना, मांगने वाला ना बना। बिल्कुल सर, आपकी जो कंस्टिट्यूंसी है उसके अंदर से बड़े ब्राइट फिगर सरदार खालिद इब्राहिम, सरदार इब्राहिम साहब, उनके साथ आपने कम्पीट किया, कैसा एक्सपीरियंस रहा? नहीं, अच्छा था। हम बहुत इखलाक के लोग थे, बहुत बड़े लोग थे वो। मुझ में कमी कोताही हो सकती थी, उनमें कभी नहीं हुई। हमने कभी ये तू तड़क वाली ये लफ्ज़ कभी सियासत में बात की। आज भी इखलाक, एहतराम तो अल्लाह का करम है, बहुत इज्जत। मैं अगर उनको देखता मैं गाड़ी से नीचे उतर जाता था। गाजी मिल्लत तो हमारे वैसे ही बड़े थे, फादर ऑफ द नेशन थे। खालिद इब्राहिम साहब का तो कमाल था, करैक्टर में तो कम ही लोग पैदा होंगे उनके, ये बात फैक्ट थी। बट काम का अपना अपना नेचर था, उनका थोड़ा स्टाइल मुख्तलिफ था, मेरा थोड़ा स्टाइल देहाती आम था। मैं ज़रा पैदल चल के आम बैठ के ऐसे ही शौक और खुश होता हूँ। देखिए ना, बात यह है ना, मैं इसलिए खुश होता हूँ कि जब रब किसी पर करम कर दे तो अल्लाह का शुक्र अदा करो। तो जब हर वक्त, हर लम्हा, हर कदम पर करम ही करम हो, अब बंदा फिर ना शुक्री करे तो वो तो रब ताला देने वाला। तो वो बहुत अच्छे लोग थे जी, बड़े लोग थे, ऑनेस्टली बहुत बड़े लोग। सर, खिदमत खल्क के जज्बे से आपने बिजनेस इंडस्ट्री को भी रन किया, उसके अलावा मुख्तलिफ किस्म की सोशल वेलबींग्स के काम भी करते रहे, रिक्रूटिंग एजेंसीज भी चलाते रहे। सर, जो पुअर्टी एरेडिकेशन प्रोसेस है उसको डिक्लाइन करने में कितना कंट्रीब्यूशन है आपका? कश्मीर में दो लोग थे जी, एक मैं हूँ, एक MM खान था पूरे कश्मीर में। अब तो बहुत सारे, एक तो आप ये देखें, बहुत मुश्किल बात है इस सदी में, इस तरफ 3 लाख हो और इस तरफ 40,000 हो, 25। ये क़यामत है कि मैं 25,000 उठाता हूँ, 3 लाख नहीं उठाता। बस नेचर है, मैं किसी गरीब से पैसे नहीं ले सकता। मजबूर आदमी बाहर जाएगा ना, खुशहाल थोड़ी बाहर जाता है। कहीं उन्हीं लोगों की आपको दुआ तो उन्हीं की दुआएं हैं जिन लोगों के आज बच्चे PhD कर रहे हैं, MPhil कर रहे हैं। ये पूछ लेना, मैंने 30,000 आदमी, कोई मुल्क पाकिस्तान को वो तो सबसे बड़ा अवार्ड मुझे दे भाई। जिस शख्स की 76 से कंपनी है और 30,000 40,000 आदमी बाहर भेजा हो, तो वो तो मतलब कमाल करते हो। कश्मीर में कोई जगह नहीं छोड़ी, कोई पाकिस्तान का मैंने कभी, और लोगों को और अनकंडीशनली कोई कोशिश की है कि उनकी अकोमोडेशन अच्छी हो, फूड अच्छी हो, उनकी सैलरी अच्छी हो। तो आज भी मैं ये काम, मेरा बेटा कहता है हम कंपनियां हमारी वही हैं, तो हम पैसे नहीं लेते, वरना मैं पैसे लूँ तो आप द रिचेस्ट मैन देन एनीबॉडी इन पाकिस्तान। सर, जानना चाहता हूँ
آپ نے نو ڈاؤٹ خدمت خلق کے بہت سارے کنٹریبیوشن دیے. آزاد کشمیر کے اندر اگر میڈیکل کالجز کی بات کی جائے, آزاد کشمیر کی یونیورسٹیز کی بات کی جائے, تو وہاں پہ ایک بڑا برائٹ فگر میرے ساتھ جو بیٹھا ہوا ہے سردار یعقوب خان صاحب. سر جاننا چاہتا ہوں, ایک دفعہ پھر سے آپ کو آزاد کشمیر کا پرائم منسٹر بنا دیا جائے تو کیا نئی ڈاکٹر آئین؟ سر میں سنیں 2009 میں انٹرنیشنل ایئرپورٹ اناؤنس کیا تھا میرپور میں کشمیر ایئر لائن چلانے کے لیے, رائٹ, ٹھیک ہے, ذرا غور سے سننا. پھر اس پہ میری خواہش تھی کہ دنیا میں کشمیری آباد ہیں, اربوں ڈالر وہ پاکستان کو دے رہے ہیں, اربوں ڈالر, وہ فارین ریمیٹنسز کی مر میں. تو میں نے کوشش یہ کی تھی کہ سب سے بڑا زون ہمارا میرپور ہے جہاں انڈسٹریز ہے. اور دیکھیں کشمیر میں اس لیے کہ 100% لینڈ آرڈرس ہے, کوئی وہاں پر کسی ٹیررزم کسی کوئی سچویشن کوئی ایسا نہیں ہے, سارے پرامن عزت احترام, اور گورنمنٹ بھی اچھی ہے, ہمارے بیوروکریٹس پرائم منسٹر کوئی بھی ہو, ہمیں آپ 3 گھنٹے کے بعد ٹائم لے سکتے ہیں کہ آپ اگر کوئی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آزاد کشمیر پرائم منسٹر کو پریزیڈنٹ کو, پاکستان کو 6 سال چاہیے ملنے کے لیے, ایزی اپروچ ہے. آپ جہاں کہ بھائی میں آپ سے ملنا ہے, وہ کہے گا یہ پاکستان سے مہمان اب لے کے آؤ چائے پلائیں. تو یہ دیکھیں یہ کریکٹر. پھر ابھی جو دیکھیں اس وقت جو گراؤنڈ ریٹیز ہے, یہ ایشین ڈیولپمنٹ کی ہم سڑکیں لے گئے, میں پرائم منسٹر بنا سر تو میں نے پاسپورٹ آفس دیے, یہ پیپلز پارٹی جی بالکل کے لوگ دور دور تک جا کے پاسپورٹ بنواتے تھے, تو میں نے موسٹلی ڈسٹرکٹ میں پاسپورٹ آفس دلوائے پاکستان میں, اور یہ ملک رحمان صاحب تھے انٹری منسٹر. پھر صاحب جب میں ہیلتھ منسٹر تھا تو میں نے کوئی جگہ نہیں چھوڑی جو بارڈر ایریا کی ہو جہاں فرسٹ ایڈ BHU اور یہ چیزوں, مجھے دکھ تھا کہ مجھے وہاں ڈاکٹر نہیں ملتے تھے, تو بڑا پریشان تھا. اللہ نے جب موقع دیا 2009 میں, تو اس وقت میں نے 3 میڈیکل کالج کا اعلان کیا تھا, ایک پونچھ ڈویژن میں, ایک میرپور ڈویژن میں, اور ایک مظفر آباد ڈویژن میں. سر آئندہ کی ڈاکٹر اگر ہو جاتا ہے تو آئندہ سن لیں, آئندہ انشاءاللہ 3 کیڈٹ کالج, ایک بچیوں کا 2 بچوں کا. سر کہاں پہ دیں گے؟ باغ کے اندر بھی کوئی ہے پاسبلٹی؟ آپ کو تو میں نے یونیورسٹی دیا. نو ڈاؤٹ سر, میڈیکل کالج کی بڑی اشد ضرورت ہے. آپ کا چھوٹا سا دیکھیں, یہ تو نہ یورپ میں ہے نہ امریکہ میں ہے, آپ دیکھ لینا آبادی پاکستان میں آپ دیکھیں پنڈی, راول پنڈی آزاد کشمیر کی برابر یا یہ زیادہ ہوگی, تو وہاں دیکھیں کہ 10 ڈسٹرکٹ کے 5 کیمپس اور 5 یونیورسٹی. سر وفاق کس طرح سے آپ دیکھیں, یہ تو یورپ میں نہیں کوئی دے سکتا, امریکہ میں. مجھ سے لوگ کہتے تھے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں یونیورسٹی میں, کہا بات سنیں, دنیا میں آپ جائیں تو پوچھتے ہیں کہ آپ کا ایجوکیشن ریشو کیا ہے. ملک پہچانے جاتے تعلیم سے, لوگوں کو آپ تعلیم یافتہ بنائیں. وہ پاکستان سر اس کا مطلب ہے کہ آزاد کشمیر کی گورنمنٹ جب آپ کی تھی وقت میں 2 میڈیکل کالج اور انشاءاللہ 2 میڈیکل کالج اور 3 کیڈٹ کالج اور 2 یا 3 پولیٹیکنک, یہ جو ہمارے ہے نا یونیورسٹیز جو لوگوں کو ٹرینڈ کریں ہنر اس پر. اور پھر ایک اور کروں گا انشاءاللہ, چونکہ ہمارے یہاں بہت لوگ بچے اور بچیاں پڑھ لکھ گئے, کنفرم کہہ کے جاتا ہوں کہ اللہ نے چاہا تو لوگوں کی نوجوانوں کی بے روزگاری کا پرائرٹی نمبر 1 ہوگا انشاءاللہ. اور میرے پتہ ہے میں نے کیا کرنا ہے وہاں, لوگوں کو روزگار. سارے لوگ گورنمنٹ میں نہیں جا سکتے, بٹ سٹل گنجائش موجود ہے. آزاد کشمیر میں دنیا کی ہر نعمت موجود ہے, اور پہلی پرائرٹی کشمیر کی آزادی, اور دوسری پرائرٹی ہے کشمیر کے لوگوں کو روزگار دلانا. میں پاکستان میں جا کے کوٹے لیتا ہوں بھائی, میں پاکستان کے قبرستان کے جو کشمیری آباد ہے ان کے لیے جگہ جگہ. سر میرپور کے اندر آپ نے بات کی کہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنانے جا رہے تھے آپ. ہاں سر یہ بن نہیں سکا. فلاز آپ کی گورنمنٹ کے تھے یا اس کے بعد آنے والے سیٹ اپ؟ 2009 میں کیا تھا نوٹیفیکیشن, جگہ بھی کی تھی. مجھے بہت دنیا نے بڑے بڑے نوٹوں کی بات کی تھی کہ لے لو یہ کام, چونکہ زمینیں تھی نا لوگوں کی جو بنگلہ ریزنگ میں جو بچ گئی تھی, تو وہ زمینیں لوگ چاہتے تھے کہ ہمیں ملے. تو میں نے کہا یہ نہیں ہو سکتا, یہ پروجیکٹوں کے لیے ہے, یہ جگہ کے لیے, اس لیے کہ دنیا کا بڑا انڈسٹریل زون بن سکتا ہے میرپور اور بمبر. اللہ نے ہم پر کرم کیا. آپ مظفر آباد کی طرف جائیں تو سارے منرلس موجود ہیں, مائنز موجود ہیں, روبی, ڈائمنڈ. آپ پونچھ ڈویژن کی طرف جائیں تو سارا ایگریکلچر میں فروٹ, ویجیٹیبل, ہر لائف سٹاک موجود ہے. ہمارے یہاں دیکھیں جو کشمیر کا آپ ایکسپورٹ کریں, آپ جو ہمارے وہاں پر خواتین جو یہ جو ہینڈی کرافٹس ہیں, کیا چیز نہیں ہے ہمارے یہاں. پتہ کیا ہے, چارے سارے اچھے سیاستدانوں کے لیے کچھ کہنے نہیں چاہتا. سر لاسٹ کوسچن. سارے اچھے جی, میں سب کو سلام کرتا ہوں. سر یو آر دا گریٹسٹ پرسن. نہیں اتنا گریٹسٹ پرسن, نو ایشو ایٹ آل سر, میں نے آپ سے پہلے ڈسکس کر دیا. سر آخری کوسچن,
आजाद कश्मीर के अंदर किसकी गवर्नमेंट बनने जा रही है, सब बता अल्लाह के दें। हुक्म से बड़ी इंशाअल्लाह आपके सामने कहता हूँ, सारे नौजवान बैठे, खातून बैठिए, मेरे रब ने चाहा तो पाकिस्तान पीपल पार्टी और हम बनाएंगे। सर ये कोगुलेशन की फॉर्म में या तन्हे? अभी तो यार मैं अभी हुकूमत बनाने की बात कर रहा हूँ, तो तू अभी कोalition के चक्रों में पड़ा हुआ भाई, वो वक्त को आने दो, फिर देखेंगे ना। बट नहीं, मैं ये कह रहा हूँ अल्लाह से इंडिपेंडेंट अपने लोगों पे एतमाद है, कश्मीर के लोगों पे एतमाद है, जो हमने काम किए देखे वो नाइंसाफी नहीं करेंगे। जिनके बच्चे और बच्चे गरीब आदमी घर से उठ के तो पैदल जाके यूनिवर्सिटी और मेडिकल कॉलेज में होकर आता है, मुझे अपने लोगों पे एतमाद है, कश्मीर के लोगों पर। आप देख रहे हैं मुजाहिद से जीतेंगे अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया सरदार साहब, बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम में फिल वक्त इतना ही, इजाजत दीजिए, फी अमानिल्लाह। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। नया प्रोग्राम, नए मेहमान, लेकिन जरा अछूते अंदाज में। म्यूजिक, फन, मजा, गेम्स और कॉमेडी के नए अंदाज में चटखारी सी गपशप। मेहमान वो जिसको आप देखना चाहें और गॉसिप वो जो आप सुनना चाहें। हर शाम गुजारिए हमारे साथ मजेदार